पाकिस्तान समेत दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाह खंदाता। नाज़रीन इकराम, एक नया प्रोग्राम लेके, एक नया मेहमान लेके आपकी खिदमत में मैं हाजिर हूं। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे अरशी शरीफ के हवाले से, उसके मर्डर के हवाले से, और उसके ऊपर जो है वो लंदन के अंदर जो प्लानिंग हुई है अकॉर्डिंग टू सैयद तस्नीम हैदर शाह साहब मेरे स्टूडियो में मौजूद है। मैं उनको भी सर खुशामदीद, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, आपने मुझे टाइम दे दिया। सर, आपने अरशी शरीफ के हवाले से कुछ नई कुछ इंकशाफात किए हैं, वो जरा क्या है, कोई वीडियो वगैरह का मामला सोशल मीडिया पे चल रहा है, वो जरा बताइएगा। पहले तो आपका शुक्रिया, थैंक यू, आपने वक्त दे दिया। वालेकुम अस्सलाम ख्वानज़ादा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपने मुझे प्रोग्राम में लिया। तो अरशद शरीफ के हवाले से जो आपने सवाल किया वो एक वीडियो थी जो जब 24 को मैं हसन नवाज के ऑफिस में गया तो उधर नासिर भट्ट, जुबैर गुल और अंजम चौधरी, उनसे मुलाकात हुई। तो अरशद शरीफ का मर्डर एक दिन पहले हो चुका था, तो मैंने, वो बड़े खुश थे, सारे बड़े हंस रहे थे, कहके लगा रहे थे। हसन नवाज साहब भी, वो भी बड़े कहके सारे लगा रहे थे, खुश थे। तो मैंने उनको पूछा जी कि नासिर भट्ट साहब से कि आपके पास कोई वीडियो बनाई है जो आपने उसका काम करवाया है, मर्डर करवाया है अरशद शरीफ का? तो वो कहते हैं जी बिल्कुल, अभी आपको सरप्राइज देते हैं। तो उन्होंने मुझे एक वीडियो दिखाई जिस पर अरशद शरीफ को बरहन हालत में उनको नंगा करके, यानी 3 आदमी थे जिन्होंने मास्क पहने हुए थे फेस पर, और उनको बड़ी बेदर्दी के साथ मार रहे थे। वो मैंने देखी, 1 मिनट तक मुझे दिखाई उन्होंने तशद्दुद की जो थी, तो वो चीखे मार रहे थे शहीद। तो उसके बाद उन्होंने बंद कर दी। तो मैंने उनको बोला जी कि आप बताएं मरियम नवाज साहिबा खुश हैं? वो कहते हैं जी वो बहुत खुश है, और मरियम नवाज का आपको पता है कि वो एक जिद्दी औरत है और उसने इसका बड़ा पीछा करवाया और बिल आखिर हम कामयाब हो गए हैं इसमें। तो मैंने उनको बोला जी आप ये वीडियो मुझे भी सेंड कर दें क्योंकि बहुत लंबी है, तो मैं भी जरा देख लूं। तो उन्हें बोला जी कि अभी हाई अलर्ट है, तो मैं आपको ऐसा वीडियो दूंगा, इंशाल्लाह आप थोड़ा वेट करें। वो मैंने देखी थी, जो मैंने अपना स्कॉटलैंड यार्ड पुलिस को भी बताया और उनने भी बोला ठीक है। तो उसके बाद ये अभी उधर जिनेवा की तरफ भाग चुके हैं, उधर क्या करने गए हैं। मेरा वो जो पुलिस वाली है वो 6 तारीख को वापस आ चुकी है, उससे मेरी मैसेज हुआ है, उसने बोला है कि अगर ये उधर से उधर पाकिस्तान की तरफ भाग जाते हैं तो गुड लक टू देम। तो अगर ये वापस आएंगे तो आई विल डेफिनेटली इनके इंटरव्यू करूंगी, इनको बुलाऊंगी, अगर ना आए तो मैं इनको अरेस्ट करके लाऊंगी। तो मैंने कहा ठीक है जी। वो स्टेटमेंट भी जो आपने देखा होगा सोशल मीडिया पे काफी शेयर भी हुई है, लोगों ने की हुई है, तो वो एक जेन्युइन स्टेटमेंट है बेसिकली। पता नहीं वो कैसे वायरल हुई, किधर से निकल के वो सामने आई है सबके पास। तो ये जो है ना सारा अपना अरशद शरीफ का जो मैटर है उस पर तशद्दुद की जो वीडियो है वो मैंने खुद देखी अपनी आंखों से, जो बड़ी लंबी है। तो जो मैंने देखी थी वो मैंने स्कॉटलैंड यार्ड को बता दिया। साहब, आपने वीडियो का जिक्र किया है, एक तो आपको एग्जैक्टली ये नहीं पता कि वो वीडियो की ड्यूरेशन क्या है, वीडियो का वक्त क्या था। दूसरे नंबर के ऊपर सर मुझे ये बताएं कि वीडियो के अंदर जो लोग नजर आ रहे थे आपको, अभी आपने फरमाया है कि जी वो वायलेट कर रहे थे अरशद शरीफ साहब को, तो उनकी जो लुक है, उनकी जो बॉडी लैंग्वेज है, वो किस तरह की थी? उनकी जो बॉडी लैंग्वेज है ना, मुझे तो वो अपने एशियन ही दिखाई देते थे, क्योंकि चेहरों पर उन्होंने मास्क पहने हुए थे और ग्लव्स, और हाथ में एक ने रेंच पकड़ा हुआ था, उसको वो जो था ना उसकी उंगलियों को इस तरह मार रहे थे और वो बेचारा आगे से चीखे मार रहा था। और वो एशियन लगते थे मुझे, काले नहीं थे, अपने थे, मगर उसको वो बड़ी बेदर्दी के साथ उसको मार रहे थे उसके साथ। ठीक है। अच्छा शाह साहब, वहां पे और कौन मौजूद थे आपके पास? आप थे हुसैन नवाज के दफ्तर के अंदर, और कौन थे आपके पास? मैं था, नासिर भट्ट थे, जुबैर गुल थे और अंजम चौधरी थे, हम लोग थे 4। तो जब उनसे बात हुई तो मैंने कहा जी वीडियो को बनाई है, तो वो कहते हैं जी बिल्कुल आपको सरप्राइज देते हैं। तो वो कहते हैं इसी तरह अभी आप देख लें, एक काम हो चुका है, तो दूसरा अब इमरान खान का रह गया, तो वो आपने करवाना है। आपको वीडियो किसने दिखाई थी? उन सब लोगों ने? नासिर भट्ट साहब ने एक फोन लाए थे, उसमें उन्होंने वीडियो दिखाई जी कि ये वीडियो देख लें। तो वो बेसिकली वीडियो जो थी वो मरियम नवाज के पास आई है और मरियम नवाज से नासिर भट्ट को उन्होंने दी है। वहां पे हुसैन नवाज के दफ्तर में कोई शरीफ फैमिली का कोई मेंबर था वहां पे? उधर ही होते हैं हसन हुसैन, उधर ही अंदर अपने अपने ऑफिस में बैठे होते हैं। जब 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 आप वीडियो देख रहे थे तब की बात कर रहा हूँ, जब आप नहीं, तब वो नहीं थे, क्योंकि यही थे हम, जो 4 आदमी थे हम, यही थे। हाँ जी।
تو بٹ صاحب فون نکالا، انہوں نے کہتے ہیں جی آپ کو سرپرائز دیتے ہیں شاہ صاحب. تو میں نے کہا دکھائیں. تو مطلب آپ کو ناصر بٹ نے ویڈیو دکھائی اور اس نے آپ کو یہ بتایا کہ یہ ویڈیو مریم نواز کی طرف سے ملی. جی جی. اور اس کے بعد باقاعدہ اس کا سیلیبریشن پارٹی بھی ہوئی آفس کے اندر، جس میں سب کو انوائٹ کیا گیا، کھانے کھلائے گئے اور خوشیاں منائی گئی. اور اس پارٹی کے اندر اور کون شامل تھے، کون کون لوگ تھے؟ اس پارٹی میں بہت زیادہ سارے آلموسٹ کوئی 30 کے لگ بھگ ممبر تھے جو نون کے تھے سارے، اور وہ سارے مل کر یعنی خوشیاں منا رہے تھے. شریف فیملی میں سے کون کون تھا؟ شریف فیملی میں کون کون تھا؟ نواز شریف تھا. نواز شریف صرف ایک نواز شریف تھا؟ نواز شریف تھے، اور اس کے علاوہ حسن نواز تھے، میں تھا، زبیر گل تھا، میاں شکور تھے. نہیں، میں سیلیبریشن شاہ صاحب، میں سیلیبریشن پارٹی کی بات کر رہا ہوں جو آفٹر یہ سیلیبریشن پارٹی کی بات کر رہا ہوں. ہاں جی، اس میں سیلیبریشن پارٹی میں جو ادھر میں بھی تھا جی، 20-25 کے لگ بھگ لوگ تھے جن کی میرے پاس میں نے ویڈیو بھی بنائی ہوئی ہے، میرے پاس ہے، اور ان کے مجھے نام بھی آتے ہیں. وہ سیلیبریشن پارٹی میں تھے اور کھانے بھی کھائے تھے ادھر سب نے. یعنی کہ وہ جو پارٹی ہو رہی تھی وہ اس خوشی کے اندر ہو رہی تھی کہ وہ ارشد شریف کے قتل کی ارشد شریف شہید کے قتل کی خوشی میں وہ پارٹی دی گئی تھی جو مریم نواز نے دی تھی اور میاں نواز شریف نے دی تھی، جس میں میاں نواز شریف نے شمولیت کیا. آپ کو کس نے انوائٹ کیا تھا؟ آپ کو کس نے بلایا؟ مجھے بھی اپنا سب نے، نصر اللہ نے، سب نے بولا جی آنا ہے، میاں صاحب نے پارٹی دے دیا. تو سارے آپ اکٹھے ہی ہوتے ہیں تو خود ہی پتہ چل جاتا ہے ایک دوسرے کو جی پارٹی ہے ابھی. تو میاں صاحب نے بولا جی شاہ صاحب کو بھی بولیں جی آ جائیں، تو اپنا پارٹی ہے. تو ہم گئے تھے ادھر پارٹی میں. تو آپ کو کال کس نے کی تھی؟ آپ کو کال کس نے کی تھی؟ مجھے ناصر بٹ نے کال کی تھی. شاہ صاحب آپ کو پتا ہے نا پارٹی ہے کل؟ تو میں نے کہا ہاں مجھے معلوم ہوا ہے. سارے آپس میں روز ہی کالیں کرتے تھے، بتاتے یہ کرنا ہے، یہ ہو رہا ہے. اب کئی کالیں ہیں، انجم چودھری کی بھی کال آئی، زبیر گل کی بھی میسج آیا، اسی طرح ناصر بٹ کی کال آئی، سب کی کالیں آتی تھی. ایک اور لڑکا ہے اس کی بھی کال آئی، شاہ صاحب کل پارٹی آپ آ رہے ہیں نا؟ میں نے کہا جی بالکل آ رہے ہیں، آئیں گے. میاں صاحب نے بھی انوائٹ کیا سب. اچھا، یہ جو شاہ صاحب آپ پارٹی کی بات کر رہے ہیں، یہ پہلے آپ کو ویڈیو دکھائی تھی یا انہوں نے پہلے آپ کو پارٹی پہ انوائٹ کیا تھا بعد میں ویڈیو دکھائی تھی؟ پارٹی جو ہے نا اصل میں پارٹی بعد میں انہوں نے یعنی 24 کو ہی انہوں نے پارٹی کا اعلان کر دیا تھا کہ آج 24 کس مہینے کی، کس منتھ کی؟ اکتوبر کو. 24 اکتوبر کی بات کر رہے ہیں آپ؟ جی جی جی. انہوں نے بولا جی پارٹی ہے. بلکہ 23 کو تو اس کی 23 کو اس کا مرڈر ہوا. 24 کو انہوں نے جناب بولا جی کہ سیلیبریشن کریں، پارٹی کریں. ٹھیک ہے. آپ کو ویڈیو کب دکھائی گئی؟ مجھے 24 کو دکھائی نا جی انہوں نے. میں نے بولا جی اگر وہ ہوا ہے تو وہ ویڈیو شوڈیو کو بنائی ہے. جیسے 24 کو ہی آپ کو ویڈیو دکھائی، 24 کو انہوں نے پارٹی کا سیلیبریشن جی آفس میں پارٹی کی، سب کو بلا کر پارٹی کریں. یعنی جب لوگ آپ پارٹی کے لیے اکٹھے ہوئے آپ کو دکھائی گئی ویڈیو اور اس کے بعد پارٹی شروع ہوئی. اس ویڈیو دیکھنے میں اور پارٹی شروع ہونے میں کوئی وقت؟ جی پہلے ویڈیو دکھائی، اس کے بعد پھر پارٹی شروع ہوئی. لنچ ٹائم پہ ویڈیو میں نے دیکھی، اس کے بعد پھر پارٹی شروع ہوئی. جی میں نے، مجھے بٹ نے دکھائی، میں نے مجھے جی ہاں دیکھ لی تھی میں نے، اور انہوں نے دکھا دی تھی. تو اور کسی کو نہیں دکھائی انہوں نے، شاید مجھے ہی دکھائی ہے، یا میاں صاحب نے دیکھی ہے، ایک شکور صاحب ہیں سیالکوٹ کے، انہوں نے دیکھی ہے. اور اس کے علاوہ ناصر بٹ، زبیر گل، انجم چودھری، میں، اسی طرح جو خاص جو کور کمیٹی کے ممبرز ہیں نا، ان کو انہوں نے دکھائی ہے جن کا فار ایگزامپل اس چیزوں میں حصہ ہوتا ہے. تو یہ جو ونگ چلاتے ہیں نا کرمنل، ان میں جو یہ لوگ ہیں نا شامل ہوتے ہیں، ان کو ہی دکھاتے ہیں. دوسرے جو ممبران آتے ہیں ان کو نہیں دکھاتے، ان کو بس صرف یوز کرتے ہیں کہ آپ آئیں ادھر سیلیبریشن کر رہے ہیں، کوئی پارٹی ہے. مگر ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ کس چیز کی پارٹی ہے تو وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں. تو بیسیکلی وہ سب کو ہی پتہ ہوتا ہے کہ یہ جی وہ ارشد شریف مارا گیا ہے تو اس کی خوشی میں یہ پارٹی دی گئی ہے. تو وہ جو سارے وہ اپنا خوشیاں منا رہے تھے. مریم نواز بھی ہنس رہی تھی. آپ دیکھیں حسن نواز کے کہکے آپ کو میں بھیج دیتا ہوں، اس کے کہکے آپ دیکھیں، وہ اتنے اونچے کہکے لگا رہا تھا کہ وہ پورے
میرا لندن میں سنائی دیتے. یہ اگر آپ نے مجھے پہلے بھیج دیتے تو میں اس کو لائیو چلا دیتا، بٹ چلے اینی وے میں آپ کو جو ویڈیو ہے نا، جو سیلیبریشن ویڈیو ہے، وہ میں آپ کو بھیج دوں گا، آپ دیکھ لیں، کوئی پرابلم. ٹھیک ہے. اچھا شاہ صاحب مجھے یہ بتائیے گا، آپ کی اس سے 3 ملاقاتیں ہوئی ہیں اہم، جن کا سوشل میڈیا کے اندر بھی آپ نے اظہار کیا، اپنی کانفرنس کے اندر بھی آپ نے بات کی ہے. ان تینوں میٹنگز کے اندر جو اسپیشلی جو یعنی کہ ارشد شریف کے مرڈر سے ریلیٹڈ ہے، وہ کس ملاقات کے اندر آپ کا طے پایا تھا؟ 20 ستمبر والی جو ٹائم ہوئی تھی یا اس سے پیچھے؟ 20 سپتمبر کو ہی جو ہے نا، اصل میں تو 8 جولائی کو کام شروع ہوا. 20 سپتمبر میں انہوں نے بولا جی یہ 2 کام کرنے ہیں، تو 20 سپتمبر کو ہی بیسیکلی طے پایا تھا کہ ان دونوں کا قتل کروانا ہے. اور آپ نے کانفرنس کب کی تھی، کس ڈیٹ کو؟ میں نے تو کانفرنس عمران خان کے جو اس پر بھی اٹیک ہوا اس کے بعد کی نا میں نے. تو آپ نے پھر اتنا وقت کیوں لگا دیا؟ پہلے آپ کر دیتے. بھائی پھر پارٹی کا پریشر، آپ کو پتا ہے سارے یہ کرمنل لوگ ہیں، پھر سوچنا پڑتا ہے، بچے بھی ہیں کہ کل کو ان کا سامنا کرنا ہے، تو ان کے سامنے کھڑے ہونے کے لیے پھر آپ کو پتا ہے دل بھی چاہیے، گردہ بھی چاہیے، پھر یہ آپ کو دمکاتے بھی ہیں، جیسے کہ لوگوں کے قتل کروا دیتے ہیں. تو آپ کو بھی پتا ہے، پھر میں بھی تھوڑا بہت بزنس کرتا ہوں، اکیلا آدمی ہوں، اپنے کام بھی ساتھ کرنے ہوتے ہیں، تو پھر یہی پولیس پروٹیکشن ہی ہے. اگر مجھے بھی کوئی مار کے نکل جائے تو پھر میں نے تو وہ مریم نواز اور نواز شریف کا ہی نام دیا ہوا ہے ان کو کہ ان کو گرفتار کر لیں. اگر وہ بھی پاکستان بھاگ جاتے ہیں تو میرے اوپر کوئی اٹیک کر دیتا ہے تو پھر پولیس ہی جاننے گی، ان کو بتائیں گے جی کون لوگ ہیں، یہ دیکھ لیں. بیسیکلی تو یہی پیچھے ہوں گے نہیں، کیونکہ ان کو ہی خطرہ ہے کہ سارے ثبوت تسنیم حیدر نے دے دیے ہیں. اب یہ جنیوا چلے گئے ہیں، میں تو پوری کوشش کر رہا ہوں کہ یہ جنیوا سے آئیں تو ان کو ایئرپورٹ پر ہی گرفتار کر لیں. ٹھیک ہے. اچھا، جو آپ کی لاسٹ ٹائم میٹنگ ہوئی ہے اس کی طرف میں بات میں جو شاہ صاحب آپ نے تھوڑا سا کلیئر نہیں مجھے کیا کہ آپ کی ملاقاتوں کے درمیان اور اس کے بعد پھر وزیر آباد میں عمران خان کے اوپر اٹیک ہو گیا، تو جو آپ کی لاسٹ 20 ستمبر والی ملاقات ہے لاسٹ، اس کے بعد ارشد شریف صاحب کا مرڈر ہو گیا، آپ لوگوں نے پارٹی سیلیبریٹ کر لی، تو اس کے بعد آپ نے کافی وقت لگا دیا کانفرنس کرنے میں، ایسے ہی ہے؟ تو میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ وہ جو پریشر تھا وہ کس طرح کا پریشر تھا جس نے آپ کو اتنی دیر سوچنے پہ مجبور کیا، پھر یکدم آپ سوشل میڈیا پہ آتے ہیں، آ کے آپ کانفرنس کرکا دیتے ہیں؟ بس وہ پریشر یہی تھا کہ آپ سب نے خاموش رہنا ہے، میاں صاحب کو 4تھی دفعہ وزیر اعظم بنانا ہے، کوئی آدمی کوئی بات نہیں باہر کرے گا، کسی کو بتائے گا نہیں کہ اندر کیا معاملات ہو رہے ہیں. آفس کے اندر جو معاملات ہیں ان کی باتیں باہر نہیں جانے چاہیے. اسپیشلی وہ مجھے کہتے تھے کہ آپ سپوکس پرسن ہیں، آپ نے بڑا دھیان رکھنا ہے، کوئی آدمی آپ سمجھیں کہ کوئی بات لیک کرنے کی کوشش کر رہا ہے تو آپ نے اس پر نظر رکھنی ہے. تو بیسیکلی ہم سب پر ہی نظر رکھتے تھے، مگر جب کہ وہ میں نے ویڈیو دیکھی نا اس کے بعد سچ پوچھیں تو جو میرا مائنڈ نہ چینج ہوا کہ یہ جو ہے نا اس کے بعد بھی آپ نے کافی ساری لیٹ کی ہے. بس وہ میں دیکھ رہا تھا اب جی کافی ٹائم لگ گیا. بیسیکلی اگر میں پہلے ہی بتا دیتا یا تو شروع میں ہی بتا دیتا تو اس کی جان بچ جاتی. پھر میں نے سوچا اب اس کو انہوں نے قتل تو کر لیا ہے، تو اب یہ عمران خان کے لیے جب انہوں نے مجھے 29 کو بلایا جی کہ ابھی وہ ادھر جا رہا ہے گجرات کی طرف، تو ادھر آپ شوٹر ہمارے والے کریں، تو پھر میں نے ان کو بولا جی کہ میں آپ کو دیتا ہوں. میاں صاحب کے آگے نہ تو نہیں کر سکتے تھے. جب باہر نکلے واپس آئے میں تو ناصر بٹ صاحب، تو میں نے ان کو بولا جی بٹ صاحب میں نے تو کوشش پوری کی ہے، میرے سے کوئی شوٹر نہیں ارینج نہیں ہو پائے. تو وہ کہتے ہیں کوئی بات نہیں، شوٹر میں نے ارینج کر لی ہے، ہم نے کسی اور کو بولا تھا ادھر سے آفر ہے، تو آپ بس شاہ صاحب ہمارا ساتھ دیں. میں نے کہا جی ٹھیک ہے، میں تو پہلے ہی آپ کے ساتھ ہوں. اس وقت میں نے ان کو بولا کہ یہ ویڈیو آپ نے مجھے نہیں دی، تو وہ کہتے ہیں ہائی الرٹ ہے تو انشاءاللہ آپ کو میں دے دوں گا، بہت لمبی ہے، اس کو قتل کرنے تک کی ہے، پوری لمبی ویڈیو بنائی ہے. مجھے ریسورسز سے پتا چلا ہے، کچھ نون لیگی دوست اب آپ یہ کہتے ہیں کہ شاہ صاحب کو ڈیورنگ میٹنگ کے اندر، جب آپ کی میٹنگ ہو رہی تھی تب آپ کی میٹنگ کے اندر یہ بات بھی منظر عام پہ آئی، آپ نے یہ ان کے سامنے اپنا مطالبہ رکھا کہ پاکستان میں میرے اوپر کچھ کیسز ہیں، تو آپ وہ کیسز کو سارے رفع دفع کروا دیں تو دین میں یہ کام کر دوں گا. اور اگر کوئی اس طرح کی بات ہوئی تھی آپ لوگوں کے درمیان؟ دیکھیں جو کیسز کی بات تھی وہ انہوں نے بولا تھا کہ ایک دفعہ کہ آپ چلے جائیں، شہباز شریف پرائم منسٹر بن چکا ہے تو آپ گجرات میں جائیں، تو حمزہ جو ہے وہ بھی ابھی وزیر اعلیٰ بن چکا ہے، تو آپ اپنے کیس جو ہے نا آپ کو پولیس نہیں پوچھے گی، آپ اپنے کیس ختم کر لیں. تو میں نے ان کو بولا کہ ابھی میں نہیں جا سکتا کیونکہ بچوں کی تھوڑی تعلیم کے سلسلے ہیں، تو انشاءاللہ
मैं सोचता हूँ तो फिर मैं आपको बताऊंगा कि उसके बाद फिर ये वाली चीज़ें शुरू हो गई ऊपर से। तो मैं तो उस वक्त भी इनकी ऑफर जो उन्हें दी थी मैं नहीं गया था, मुझे पता था, मैंने कहा जाऊंगा, ये तो फिर इधर भी बच्चों को कौन देखेगा। थोड़ा पता टाइम इधर ऐसा होता है कि बच्चों को फिर छोड़ना लाना तो बड़ी जिम्मेदारी का सबूत हो जाता है। मैं उधर जाता हूँ, मैं उधर जाकर अंदर चला जाऊं तो फिर वो सारा काम ही खराब हो जाता है। मगर ये इन्होंने मुझे ऑफर दी थी कि आप चले जाएं तो आपको कोई भी पुलिस जो है ना नहीं पूछेगी, बिल्कुल 6 महीने तक आप अपना जो कुछ भी करना है उधर करें और अपने केस कोशिश करें कि आप खत्म करवा लें। तो मैंने कहा ठीक है। तो मैंने, उन्होंने ऑफर दी थी, मैं नहीं गया था, सच पूछे तो। आप लोग नहीं गए। अच्छा शेख साहब, मुझे ये बताएं कि आप बेसिकली आप गुजरात का बताते हैं कि हम गुजरात के रहने वाले हैं, तो सारी बात है आपके फैमिली मेंबर्स अभी भी गुजरात के अंदर होंगे। तो अभी आप लोग आप अरशद शरीफ के हवाले से इनके ऊपर असैसिनेशन कर रहे हैं, तो आपकी फैमिली को किसी किस्म का यहाँ पे पाकिस्तान में कोई थ्रेट या कोई मसला तो नहीं आया? कोई नहीं, इंशाल्लाह उधर या ठीक है, फैमिली अपना ध्यान रखती हैं। तो स्कॉटलैंड यार्ड ने भी उनके नाम लिखे हुए हैं। तो दूसरा अपना भी मेरा मतलब है कि ठीक है, उधर सिस्टम रिलेटिव हैं जो अच्छी या पाकिस्तान। हाँ जी, जी हाँ, जी हाँ, फिलहाल ठीक है जी हाँ, उनके साथ वो ठीक है, अपना ध्यान रखते हैं, वो कोई ऐसी बात नहीं है। मगर अभी तक कोई ऐसा हादसा पेश नहीं हुआ कि जो बताया जाए। मगर ये है कि अपना स्कॉटलैंड यार्ड को उनके नाम दे दिए हुए हैं कि अगर उन्हें लिखा हुआ अगर कोई हादसा कोई ऐसी बात होती है तो हम पीछे भी राब्ता कर सकते हैं, कोई उनको डर खौफ नहीं होना चाहिए। अच्छा जैसे 2004 के अंदर जो मर्डर हुए थे, जो तकरीबन जो मुझे पता है उसमें तकरीबन 8 बंदे जो थे वो जख्मी हो गए थे और आई थिंक 12 लोग थे जो जिनका मर्डर हो गया था। तो वो बारे में 29 मर्डर हुए थे बेसिकली जी, 29, और जख्मी बहुत ज्यादा थे जी। ठीक है, FIR में 18 है आपके ऊपर इसका इल्जाम, आपके ऊपर FIR पाकिस्तान के अंदर कितनी है टोटल? मेरे ऊपर एक ही FIR है। ये FIR कब हुई थी? जब आप इधर आ गए थे? ये पाकिस्तान के अंदर थे FIR हुई तो आप इधर आ गए थे? जी जी, पाकिस्तान के अंदर ही FIR उन्होंने, मैं उधर था तो उन्होंने जो FIR मेरे ऊपर सेकंड FIR काटी बेसिकली, और उनको पता था कि ये आदमी ये नून का है और इसके ऊपर काट कटवा देते हैं ताकि ये इधर से। अच्छा, पाकिस्तान से जो लंदन का आपका सफर है, सब सुनिएगा, जो पाकिस्तान से लंदन का सफर है, जब आपके ऊपर FIR होगी तो इस सिलसिले में आपकी किसने हेल्प की वहां से आपको लंदन में लाने की? आपका और आपसे पहले कौन रहता है आपका इधर लंदन में? लंदन में मैं पहले भी इधर 10 साल रह कर गया हूँ और सारे जानते हैं, और काफी अच्छे लिंक्स भी हैं पाकिस्तान में भी। तो उधर भी काफी लोगों ने हेल्प की कि आप इधर से चले जाएं। तो फिर उधर से मैं 3 महीने बाद निकल आया। जा रहा है उन्होंने मेरे ऊपर सारे कत्ल डाल दिए। सियासी पार्टी ने आपकी हेल्प की? सियासी पार्टी ने आपको पाकिस्तान से निकालने में, जब आप मर्डर के अंदर आपका नाम आ गया था FIR में? अजय नहीं, किसी यानी कोई सियासी पार्टी ने तो हेल्प नहीं की, खुद ही हम ब्रिटिश थे तो फिर उधर से बस निकलना ही था। तो बैठकर बड़े तरीके के साथ, तो एक आदमी था, 1-2 आदमी थे, उन्होंने हेल्प की या वो सियासी नहीं थे उस वक्त भी को अच्छे ओहदों पर। आप मुस्लिम लीग नवाज में थे? मुस्लिम लीग नवाज में थे उस वक्त भी आप? जी आप मुस्लिम लीग नवाज की वजह से तो ये सारे पर्चे हुए हैं, सच पूछे तो। अच्छा, इसका मतलब है आपने ये सारा सिस्टम आपने सैक्रिफाइस पार्टी के लिए अपने आप को किया? जी उधर तो देखिए ना, अगर आप एक पार्टी को सपोर्ट करते हैं, दूसरी पार्टी कहती है या हमारे साथ लग जाए तो या हम आप पर पर्चे करवा देंगे, तो दूसरी पार्टियां फिर आपके मुखालफ, आपकी दुश्मन बन जाती हैं। तो वो समझती हैं कि ये हमारे साथ आ जाए, तो नहीं आएंगे तो इनके ऊपर ये कत्ल इन पर डाल दें। तो मेरे ऊपर तो FIR थी नहीं, वो दूसरी ज़िमनियों में उन्होंने मेरे ऊपर डलवा दी, जिसका मेरे साथ दूर दूर तल्लुक ही नहीं है। और अभी भी किस सियासी पार्टी ने आपका नाम ज़िमनी में डलवाया था उस वक्त? किस सियासी पार्टी ने सब आपका नाम डलवाया था? काफ लीग वालों ने, सियासी पार्टी काफ लीग वालों ने। जी ठीक है। अच्छा सर साहब, हम उस वीडियो के ऊपर दोबारा आ जाते हैं। जो आपने वीडियो देखी वो तकरीबन आपने फरमाया कि जी मैंने 1 मिनट तक वो वीडियो देखी, तो उसमें जो अरशद शरीफ साहब थे उसके आपको आवाजें आ रही थी, चीहे मार, और अच्छा वो वीडियो कितनी दूर से बनाई गई थी, आप कुछ बता सकते हैं? एक कमरे में थे और बिल्कुल टेलीफोन के साथ वो वीडियो बनी हुई थी, और उनको वो मारे थे और वो चीहे मारे थे। नहीं, कितने फासले से बनी थी? कितना फासला? बिल्कुल नजदीक ही, या बिल्कुल
सामने ही थे, बिल्कुल नजदीक, सामने वीडियो दिखाई देते थे कि ये अरशद शरीफ है। वीडियो कैप्चर कर रहा था, उसका भी कोई अमल दखल था? उनकी वो मामलत कर रहा था जो बंदे ये नहीं, कर जो रहे थे? वीडियो वाला है वो नहीं, जो जिसने वीडियो बनाई है वो बड़े आराम से उसने बनाई हुई थी, और जो 3 थे वो उसको मार रहे थे, वो उस पर तशद्दुद कर रहे थे, मगर जो वीडियो बना रहा था वो बस घूम के वीडियो बना रहा था। अच्छा, वो घूम के वीडियो बना रहा था, और वो सारे आज जो है आप फरमा रहे हैं कि वो सारे थे सारे ब्रिटिश एंगल से कह वो ले रहा था कि ये अरशद शरीफ है, देख लें, यानी इसको मार पड़ रही है, इसको मार रहे हैं, वो घूम घूम के वीडियो और अपनी आवाजें आ रही थी, वो कम्युनिकेट कर रहे थे, चीहे मारने मार, वाले लोग जो थे वो जी हाँ वो मार रहे थे, कम्युनिकेट कर रहे थे। और बेसिकली अरशद शरीफ साहब वो चीहे मार रहे थे, ज़ाहिर उनको वो रेंच के साथ उनकी वो पिटाई कर रहे थे, तो वो बेचारे चीहे लगा रहे थे और ये उनको मार रहे थे तीनों। अच्छा, तो उसके बाद फिर ये सारा यानी कि वो गाड़ी में लेके गए, तो वो ये सारा ड्रामा बाद में क्रिएट किया गया? ये बाद में इन्होंने उनको जो है ना, मैंने जो फाइंड आउट किया कि उन्होंने उसको मार मार कर उधर ही कत्ल करके, बाद में उसको सर में पीछे से आके गोली मार के, उसके बाद इसको गाड़ी में डाल के जैसा मेरे ज़हन के अंदर एक उधर क्वेश्चन आ रहा है, जाकर फिर उधर आपको पता है पुलिस। सर सुनिएगा, आपने 20 सितंबर वाली मुलाकात के अंदर जब सारी बातें तय हो गई, तो फिर आपने उनको कह दिया था कि मैं आपको शूटर नहीं दे सकता, या आपसे इमरान खान के लिए शूटर मांगे गए थे? नहीं, उन्होंने अरशद शरीफ के लिए पूछा, मैंने कहा जी मेरे पास कोई ऐसे जराए नहीं है कि मैं आपको दुबई या कीनिया में, मेरे पास कोई ऐसे आदमी नहीं है जो मैं आपको दूं और वो अरशद शरीफ को कीनिया में कत्ल कर दे। तो उन्होंने बोला कि ठीक है, अपना जो है उधर हम कर लेंगे, आप इमरान खान का। मैंने कहा जी इमरान खान का जो है ना वो मैं आपको काम करवा दूंगा। तो फिर आपने इमरान खान का करवा के दिया? मैंने एंड पर फिर भाग गया, मैंने कहा जी ना कर दी, मेरे पास से मैंने कहा आदमी नहीं हो पाए, तो उन्होंने जब आपने ना कर दी, फिर शाह साहब सुनिएगा, जब आपने ना कर दी, आप अरशद शरीफ वाले को भी के हवाले से भी शूटर प्रोवाइड ना कर सके, इमरान खान के हवाले से भी पाकिस्तान में शूटर प्रोवाइड ना कर सके, तो फिर वो आपको दोबारा से अपनी पार्टी के अंदर बुला रहे हैं और आपको वीडियो दिखा रहे हैं। होना तो ये चाहिए था, जब आपने इनकार कर दिया तो वो आपसे खफा नहीं हुए? नहीं, खफा तो देखें कैसे होंगे, क्योंकि ऑलरेडी मैं उनकी मीटिंग में शामिल हूँ, उनकी इस क्रिमिनल एक्टिविटीज का हिस्सा बन चुका था, और उनको पता था कि ये तो इतने सालों से हमारे साथ है, तो ये तो कहीं नहीं जाएगा, ना किसी को बताएगा, अगर ये बताएगा तो खुद भी फंसेगा। दूसरा, उनको मेरे ऊपर एतबार भी बहुत ज्यादा, क्योंकि लॉयलिटी भी होती है पार्टी के साथ इतने सालों से। शाह साहब, कैसे ख्याल पैदा हुआ, क्या सोच के आपने ये सारा चीजें आप बता रहे हैं? जब वो सच पूछे ना, वो अरशद शरीफ की वो चीहें जो थी ना, वो मुझे, मैं सोया हुआ था तो वो मेरे ज़हन में आई, तो मेरा बड़ा वो जो ना दुख होया मुझे। मैंने कहा यार कितना अच्छा जर्नलिस्ट, कितनी बेदर्दी के साथ इन्होंने मारा है उसे। तो उसका जो ख्याल लेकर ना आहिस्ता आहिस्ता फिर मैं खड़ा हो गया, तो मैंने कहा चलें कौम को बता देते हैं असल हकीकत, असल कातिल लंदन फलाने। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान के अंदर और भी बहुत सारे साफी हैं, बड़े इन्वेस्टिगेटिव किस्म के साफी हैं, इनको असल में इशू क्या था अरशद शरीफ से? इन्होंने जारी बात है इतना मतलब एक लॉन्ग पीरियड के लिए एक सारी मैनेजमेंट की, आपके कॉल कि अरशद शरीफ का जो मर्डर है वो इन लोगों ने करवाया है, तो इनको क्या खतरा था अरशद शरीफ से? क्या इनके पास से कुछ बताते हैं कि जो डॉक्टर रिजवान के पास से कुछ फाइलें थी जो FIA के हवाले से 9 फाइलें थी, उसके अलावा कुछ वीडियोस थी जो उन्होंने एजेंसियों से हासिल की थी, जो मरियम नवाज हासिल करना चाहती थी। वो बड़ा पीछा कर रही थी और उसका बड़ा प्रेशर था, मुझे तो पता है ना, बहुत ज्यादा उसका प्रेशर था। वीडियोस थी जिसकी वजह से इन लोगों को इतने खतरात थे। अच्छा, ये मुझे थोड़ा सा यहाँ पे क्लियर कीजिएगा कि ये इनको सिर्फ मरियम नवाज के हवाले से ज्यादा खदशात थे, या नवाज शरीफ के हवाले से थे, या कोई और इनका फैमिली मेंबर उन वीडियो के अंदर इन्वॉल्व था? ये यहाँ पे थोड़ा सा जस्टिफाई कीजिएगा। ये आई थिंक कि कोई मरियम नवाज को वो वीडियोस चाहिए थी। अब देख रहे हैं कि वो वीडियोस हैं क्या, वो उन्होंने को बताया नहीं। वो कहते हैं कि उसके अंदर कुछ राज हैं, 9 फाइलें हैं जो लैपटॉप के अंदर हैं, जो डॉक्टर रिजवान के FIA के हवाले से हैं, जो उसके बाद कुछ वीडियोस हैं जो इसने एजेंसियों से हासिल की हैं, और वो एक नेटफ्लिक्स पे मूवी भी बनाना चाहता था, रिलीज करना चाहता था कि इनके करप्शन के हवाले से भी। तो काफी चीजें थी वो जो इसका इतना पीछा कर रहे थे ना, वो इसके पीछे हाथ धोकर लगे हुए थे। यानी इमरान खान से पहले वो चाहते थे कि अरशद शरीफ को कत्ल किया जाए,
تاکہ اس سے سب کچھ چیزیں حاصل کر لی جائیں۔ جب اس وقت مرڈر ہو گیا تو اس کے بعد انہوں نے توپوں کا رخ عمران خان کی طرف کر دیا۔ اب اس کو بھی نئے چیف آف آرمی کی تقرری سے پہلے عمران خان کا بھی قتل کریں تاکہ میں چوتھی دفعہ جا کر وزیر اعظم بنوں اور ادھر اپنا جو ہے پاکستان کو رن کریں۔ تو باقی پارٹی وہ کہتے ہیں ویسے ہی عمران خان کا قتل ہو جائے گا تو باقی جو ہے میں وہ کہتے ہیں باقی سب ادھر ادھر تتر بتر ہو جائیں گے۔ یہ دوسری پارٹیوں سے آئے ہوئے ہیں، 68 پتہ نہیں ادھر سے آئے ہیں، نون سے ہیں، اور 80 کچھ وہ پیپل پارٹی سے کچھ آئے ہیں، کچھ ادھر ادھر سے۔ تو یہ کوئی پارٹی نہیں ہے، یہ سب بھاگ جائیں گے، واپس ہمارے پاس آ جائیں گے۔ بس عمران خان ہی ایک ایسا شخص ہے جس کو رستے سے ہٹانا ہے۔ اگر وہ رستے سے ہٹ گیا تو ہمارا پلیٹ فارم بالکل زبردست طریقے کے ساتھ آگے بڑھے گا اور کوئی بھی ہمارے رستے میں رکاوٹ نہیں بنے گا۔ صرف عمران خان ہی ان کو ایک بڑی رکاوٹ دکھائی دیتا ہے اس سیاسی معاملات میں، باقی وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اور اس لیے وہ عمران خان کو ہر صورت میں قتل کروانا چاہتے تھے، جس کی وجہ سے عمران خان کو اللہ تعالیٰ نے دوبارہ زندگی دی، اور خان صاحب ابھی اپنی احتیاط کر رہے ہیں۔ اگر مارے جاتے تو وہ کہتے ہیں جی بے نظیر کو 10 دن میں آدمی بھول گئے تھے، تو خان صاحب کی جتنی پاپولیرٹی ہے 20 دن میں آدمی بھول جائیں گے، پھر ان کو روٹی کپڑا دیں گے تو تھوڑی مہنگائی سستی کریں گے تو عوام ویسے ہی ان کو بھول جائے گی۔ شاہ صاحب مجھے تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ اس کے بعد پھر ظاہری بات ہے سارے معاملات سوشل میڈیا کے اوپر آ گئے، آپ لوگوں نے وہاں پہ آپ اس کے ظاہری بات ہے مین وٹنس ہیں FIR کے اندر، تو جو آپ لوگوں نے FIR لانچ کی ہوئی ہے، کل میرے ساتھ طارق جوہر صاحب تھے وہ بھی بتا رہے تھے، تھوڑا سا آپ بھی ہمیں بتا دیجئے اس کے اوپر کیا پیش رفت ہو رہی ہے، کیونکہ وہ تو چلے گئے جنیوا کے اندر، آپ نے لاسٹ ٹائم جو ایویڈنس دیے تھے ان کے اندر کوئی تقویت نہیں تھی کہ ان کو وہاں کی جو پولیس ہے وہ روک پاتی۔ دیکھیں جی انہوں نے بولا تھا کہ میں نے ان کو بولا جی مریم نواز اور نواز شریف برطانیہ سے بھاگ رہے ہیں، مجھے پتا چلا ہے، تو اس نے بولا آپ نے بہت اچھا کیا جو مجھے اس بات سے بتایا کہ یہ ادھر سے جانے کی تیاری کر رہی ہے، میں اس پر کنسیڈریٹ کر رہی ہوں، یعنی میں ان کو سٹاپ کروں گی، کیونکہ جب تک ان کے انٹرویو نہیں ہوتے یہ ان کیسوں سے ارشد شریف کے قتل سے یا عمران خان پر جو قاتلانہ حملہ ہوا ہے جو آپ نے ایلیگیشن ان پر لگائی ہیں اور جس کے آپ نے ثبوت ویڈیو کے طور پر ہمیں دیے ہیں اور جو آپ نے سٹیٹمنٹ بھی دیا ہے جس میں آپ نے بولا ہے کہ میں نے وہ ویڈیو بھی دیکھی ہے، تو اس سے جب تک یہ بری نہیں ہوتے یا بے گناہ نہیں ہوتے تو تب تک ان کو میں جانے نہیں دوں گی۔ تو میں نے کہا اگر وہ بھاگے آپ نے تو 6 تاریخ کو آنا ہے، تو وہ کہتی ہے اگر بھاگے تو پھر تو گڈ لک ٹو دیم ہے، تو اگر ادھر آئیں گے تو پھر ان کو میرا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو جب وہ 6 تاریخ کو واپس آئی ہے تو یہ 1-2 دن پہلے جنیوا کی طرف بھاگے ہیں، اب ادھر وہ لوٹ مار کر رہے ہیں، تو اب اس کے بعد دیکھیں لوگ کہتے ہیں جی وہ آگے سے پاکستان جا رہی ہے، تو پتہ نہیں اب کیا ہوتا ہے جی۔ میں نے ان کو یہ بھی بتایا جی وہ کہتے ہیں دیکھتے ہیں اب یہ کدھر جاتی ہے، ادھر جاتی ہے واپس آتی ہے۔ اب پولیس والی آپ کو پتا ہے جب آپ اس کو ای میل کرتی ہیں تو وہ جواب دیتی ہے، اس میں تھوڑا سا ٹائم بھی لگتا ہے۔ اچھا شاہ صاحب اگر یہ پاکستان اگر یہ آ جاتے ہیں اور یہاں سے یہ سارا معاملہ دوبارہ سے ہائی لائٹ ہوتا ہے تو آپ کو اگر کوئی انویسٹیگیٹو ایجنسی پاکستان میں بلاتی ہے آپ سے انویسٹیگیشن کرنے کے لیے، آپ کا یہی بیان قلم بند کرنے کے لیے، تو آپ آ جائیں گے؟ وہ میں آلریڈی ویڈیو لنک پر دے چکا ہوں ان کو، اور اگر وہ مجھے بلائیں گے کہ ہم آپ کا ذمہ داری لیتے ہیں، آپ کو ہم انشاءاللہ پوری سیکورٹی بھی دیں گے، تو پھر کیسوں کے حوالے سے بھی اگر ٹھیک ہے تو میں آ جاؤں گا، کوئی بات نہیں، انشاءاللہ آ کر پاکستانی آپ جو قوم کے بات لیے کر رہے ہیں وہ 100% آپ اپنے موقف کے اوپر لندن میں بھی پکے ہیں، پاکستان میں بھی پکے ہیں؟ پاکستان میں بھی کھڑا ہوں اور ادھر بھی کھڑا ہوں، اور عمر جو چیمہ صاحب ہیں جو گورنر تھے، ایکس فارمر گورنر، ان سے بھی بات اس دن ہوئی تھی، تو انہیں بولا تھا کہ شاہ صاحب آپ آئیں گے تو انشاءاللہ پوری سیکورٹی بھی دیں گے۔ میں نے کہا جی آپ ذمہ داری اٹھائیں گے تو انشاءاللہ گورنمنٹ پاکستان اٹھائے گی تو ڈیفینیٹلی آئیں گے۔ اور آپ ان کو پہلے میں نے کہا آپ ان کو گرفتار کریں، میں آ کر گواہی دیتا ہوں۔ ٹھیک ہے شاہ صاحب، پاکستان میں سے کس قسم کے لوگ ہیں جو آپ کو اپروچ کر رہے ہیں، آپ کو کالز کرتے ہیں اور اس حوالے سے آپ کو کہتے ہیں کہ اگر آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے، کس سیاسی پارٹی سے ان کا تعلق ہے، یہ ذرا بتا دیجیے گا مجھے۔ پاکستان میں دیکھیں پہلے تو پولیس والے ہیں، کچھ وہ کالنگ کرتے ہیں جو اچھے عہدوں پر ہیں، اسی طرح کچھ سیاسی پارٹی ہیں جس میں نون کے بھی ہیں اور اس کے علاوہ جو ہے PTI کے بھی ہیں، بلوچستان سے بھی ہیں، اسلام آباد سے بھی ہیں، گجرات سے بھی ہیں، جو کالنگ کرتے ہیں کہ آپ
किसी किस्म की भी फिक्र ना करें, कोई हेल्प हुई तो हम तैयार हैं, ये है वो है। मैंने कहा जी ठीक है, ज्यादा देख किस ले। मैं पार्टी के तो लोग आपको एंगेज कर रहे हैं? ज्यादा किस पार्टी के लोग आपको एंगेज कर रहे हैं? पीटीआई के लोगों ने काफी कॉलें की हैं, और नून के भी ज्यादा उन्होंने भी की हैं, काफी दिया उन्होंने भी की ठीक है। हैं, तो शाह साहब और आप जो है वो पुलिस की भी। तो शाह साहब ये सारे मामले के बाद आपको, जब आपने न्यूज़ से ये एक नई बात बताई है, सोशल के ये वीडियो के हवाले से आपने वीडियो वॉच की है अर्शी शरीफ के हवाले से, तो इस हवाले से उसके बाद कोई आपसे दोबारा कोई इधर का जो बंदा है नासिर भट्ट या कोई और लोग, कोई आपको दोबारा से कोई मीटिंग की कॉल आई हो आपके साथ, कोई उनका कोई टेबल टॉक कोई उन्होंने सोचा हो, कोई ऐसा हुआ है? नहीं, मेरी किसी से कोई ऐसी बात नहीं हुई, मगर वो इनडायरेक्टली इधर उधर से वो पैगाम देते हैं कि हमें माफ़ कर दें जनाब, हमें मेहरबानी है, हम फंस जाएंगे, आपको क्या हो गया है, आप एकदम ये। मैंने कहा जी आप मेरे साथ आएं, बच जाएंगे, अगर नहीं आएंगे तो फिर आप फंस जाएंगे, और आपके बाद में साथ फिर आएंगे तो आप कैसे बचेंगे? सजाएं कम होगी ना जी, फिर सजाएं कम होगी। कैसे सजा कम हो जाएगी? आप सच बोलते हैं ना इस कंट्री में, बताते हैं जी कि मैं ठीक है मानता हूं, तो मैं आपके साथ खड़ा हो जाता हूं पुलिस वालों के साथ कि ये हकीकत है। तो फिर आपकी जो कॉन्स्पिरेंसी है वो तो साबित हो जाएगी ना, कॉन्स्पिरेंसी तो आपकी साबित हो जाएगी, उसकी सजा तो इन लोगों को मिलेगी। मिलेगी, मगर वो इधर के जो अपना देखते हैं वो सोचते हैं कि इसने भी आकर बयान दिया है और इसका भी ज़मीर जागा है और ये मान गया है, तो चलें इसको कम सजाएं देते हैं, फिर वो कम सजाएं देते हैं। सच पूछे तो वो इधर गवर्नमेंट जो बरतानिया क्रिमिनल कोर्ट्स हैं वो बताती हैं कि ये आदमी आ गया है तो और मान गया है, और पकड़ने से गिरफ्तारी से पहले ही मान चुका है, तो इसको ठीक है हम मुद्दई बना लेते हैं उस केस के खिलाफ, तो उसको फिर वो कहते हैं कि आप कटहरे में बोलेंगे। तो फिर आप जब डील तो नहीं कर लेंगे, डील तो नहीं कर लेंगे आप नवाज शरीफ से? नहीं, डील तो नहीं करेंगे जी, डील तो देखें ऑफर की उन्होंने, मैंने तो ठुकरा दी, तो डील तो नहीं करेंगे ना जी। डील तो कैसे हो सकती है? डील करेंगे तो फिर अरशद शरीफ के कत्ल के साथ डील करेंगे, ये तो हो नहीं सकता। इमरान खान पर कातलाना हमला वो तो चलो बच गए, मगर देखें अरशद शरीफ के आप कत्ल के साथ, उसके खून के साथ आप गद्दारी तो नहीं करेंगे पाकिस्तानी कौम के साथ। आपने अगर अपने मौकफ पर खड़े हैं तो फिर सांस के आखिरी सांस तक इनका मुकाबला करेंगे, और उसके शहीद का जो खून है वो लोगों को, कौम को बताना है और इनसे वो हिसाब चुकता करना है। ये गद्दारी तो नहीं करनी कि पैसे लेकर बैठ जाना है या डर कर बैठ जाना है। मैं तो देखें खड़ा हूँ, कम्युनिटी को भी बोलता हूँ कि आए मेरे साथ खड़े हो, इनका मुकाबला करें, मेरे पास प्रूफ है, मैंने स्कॉटलैंड यार्ड को दिए हैं, तो आप भी सब आए। मगर आप देखें काफी लोग हैं वो जो प्रोटेस्ट करते थे, वो आप देख लें वो काफी डर डर के भाग चुके हैं वो भी, क्योंकि ये एक नई चीज सामने आ गई है। इसमें लोग समझते हैं कि बहुत खतरा है, अगर शाह साहब के साथ खड़े होंगे तो हम भी इस जंग में ना मारे जाएं। तो ज्यादा एशियन कम्युनिटी है ना, वो ऊपर से तो वो साथ खड़ी है, मगर प्रैक्टिकली एक्शन के साथ खड़े होने के लिए वो छुप जाते हैं, उनसे डरते हैं, जो मैंने फील किया। मगर मैं तो खड़ा हूँ अल्लाह की हुक्म से। आप खड़े रहेंगे, आपको कोई आपके ऊपर कोई यहाँ से किसी किस्म का कोई दबाव तो नहीं है? आपके घर के बाहर मैंने सुना है लगाई हुई है सिक्योरिटी है? ये मेरे फुल प्रोटेक्शन है अल्लाह के हुक्म से, और टेलीफोन भी डायरेक्ट है। इंशाल्लाह जब भी कॉल करूं उसी वक्त वो मेरे पास आ जाएंगे, उनको पता है सारा। कोऑपरेट कर रहे हैं? पूरा कोऑपरेट कर रहे हैं, पूरा सर, पूरा कोऑपरेट कर रहे हैं। आपको क्या लगता है, या वो कहते हैं आप जाएं जिधर भी। अब आपको क्या लगता है नवाज शरीफ लंदन इधर आएगा, इधर लंदन के अंदर आएगा या पाकिस्तान में आएंगे ये लोग? देखें जी, अगर तो ये इधर आते हैं वापस जनेवा से वापस, मरियम नवाज और नवाज शरीफ, तो फिर डेफिनेटली स्कॉटलैंड यार्ड इनका सामना इनको करना पड़ेगा। या तो ये एयरपोर्ट पर ही रेस्ट हो जाएंगे, अगर नहीं होते ठीक है तो गारंटीड इनको इंटरव्यू देने पड़ेंगे वॉलंटरी, और ये इंटरव्यू में बड़े घबराते हैं, इनको पता है कि ये सच का सामना कैसे करेंगे, तो बड़े डरे हुए हैं, इनके पास भी चॉइस नहीं है। नवाज शरीफ पाकिस्तान की तरफ जाता है, उधर GIT में वो इसका वेट कर रही है, इधर आता है तो स्कॉटलैंड यार्ड कर रही है, अब ये जिनेवा में घूम रहा है। ठीक है, तो शाह साहब कल तारिक महमूद चौधरी साहब फरमा रहे थे कि हम लोगों ने कोई मीटिंग रखी हुई है, वो होगी आपकी मीटिंग अभी या होनी है?
पुलिस वालों से? जी आज ये मीटिंग इंशाल्लाह आज शाम को मीटिंग करनी है उनसे, तो इंशाल्लाह ताला फिर अभी नहीं हुई, अभी मेरी एक इधर थी बिजनेस मीटिंग थी, उससे मैं फारग हो चुका हूँ, तो फिर आज मीटिंग करनी है। ईलिंग में मीटिंग है हमारी उनके साथ, सोलिसिटर के साथ और तारक साहब के साथ उनके मेरा आपसे आखिरी क्वेश्चन है, मुझे आपने ये बताना है कि बहुत सारे जो दोस्त हैं वो ये कहते हैं कि जी तस्नीम हैदर के पीछे जो है वो कोई एजेंसी है, तो सर आपके पीछे कोई किसी किस्म की कोई एजेंसी तो नहीं है, कोई मामला तो नहीं कोई जी कोई एजेंसी नहीं है, बिल्कुल ये बस ऐसे ही बुख्तान लगाते हैं जी इनके पीछे। साहब मेरी आवाज आ रही है आपको? जी आ रही है, बिल्कुल आ रही है, कोई एजेंसी नहीं है ख्वानज़ादा भाई, कोई ऐसी बात नहीं है, हक और सच पर अपने मौक़िफ़ पर खड़े हैं और प्रूफ के साथ खड़े हैं, तो एजेंसी नहीं है, ना एजेंसी ने कोई ऐसी बात बोली है, मगर लोग सोचते हैं कि शाह साहब के पीछे कोई एजेंसी है, इसी वजह से ये जो है इस तरह हक और सच पर इतनी बड़ी ताकत का अकेले में कैसे मुकाबला कर सकते हैं। ये अल्लाह ताला की देन है, बस ज़मीर जाग गया तो खड़े हो गए, जब आप खड़े हो जाते हैं तो फिर फतह भी अल्लाह ताला की ज़ात आपको देती है। ठीक है शाह साहब, बहुत शुक्रिया। मीटिंग का हवाल भी मैं पूछूंगा किस दिन, आपको दोबारा फिर ज़हमत दूंगा। अल्लाह ताला जो भी हक सच है वो उसके ऊपर आपको रहने की और हक सच बयान करने की जो है वो आपको